DGISPR कह रहे हैं कि ISI के लोग इन्वॉल्व हैं और रेंजर्स के लोग इन्वॉल्व हैं और वो एक्शन लेंगे। और वो डिस्क्राइब करते हैं कि जान फिशानी के जज्बे से सरशार उन्होंने ऐसी डिसीजन कर ली। तो आप ये कह रहे हैं कि ISI में मातहत लोग कराची में बैठे हुए और रेंजर्स कराची में बैठे हुए GHQ के इल्म में कुछ ना लाते हुए खुद प्लान बनाते हैं। इमेजिन ISI के मातहत कर्नल ब्रिगेडियर का छोटे मोटे लोग बैठे हुए हैं, चाय चल रही है कराची में, समोसे चल रहे हैं, एंड दे प्लान कि जी लेट्स कुक अप अ प्लान क्योंकि अवाम का दबाव बहुत है, एंड दे डिसाइड ओके दिस इज अ जीनियस प्लान दैट विल रियली वर्क, यू नो, और फिर उसको एग्जीक्यूट कर देते हैं और उतने किसी को खबर ही नहीं। वाह वाह माशाल्लाह। यू नो PR का मकसद क्या होता है? ISPR का मतलब है PR सर्विसेज फॉर द आर्मी, for the intelligence services. I'm sorry to have to inform you that's not great PR. I mean, this is not great marketing. This is not great PR. This is really slack. इसलिए क्योंकि आप कह रहे हैं कि ISI में नीचे जो मातहत तबका है वो कुछ भी कहीं भी प्लान करके एग्जीक्यूट भी कर देता है, एक नेशनल क्राइसिस बना देता है, एक ह्यूज एम्बैरेसमेंट बना देता है जहां चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को इंटरवीन करना पड़ता है। वाह, राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर यू, माशाल्लाह। तो भाई ये तो आपने बड़ी सीरियस एक अपने ही इदारे पे इल्जाम लगा दिया। अगर ऐसा हो रहा है तो इसकी इन्वेस्टिगेशन तो अलहदा बनती है। हाउ इज इट पॉसिबल कि एक हाई प्रोफाइल, द हाईएस्ट प्रोफाइल लीडर, एक खातून, और वो दूसरे हाई प्रोफाइल लीडर की इनविटेशन पे कराची आई हैं एक जलसे के लिए, हाई प्रोफाइल जलसा, द होल वर्ल्ड इज टॉकिंग अबाउट पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट और उसके कराची जलसे के बारे में, ऑल आईज आर ऑन इट। और उस वक्त एक कोई छोटा मोटा अफसर इधर से और एक छोटा मोटा से जनाब प्लान हैच करते हैं, कानों कान खबर ही नहीं है। माशाल्लाह माशाल्लाह। हमने तो सुना था कि आर्मी में और जो आर्म्ड सर्विसेज है उसमें बड़ा डिसिप्लिन होता है। नाउ दिस रेजेस टू वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। एक ये कि आपके कंट्रोल में नहीं है आपके ऑफिसर्स। इज दैट सो? इज दैट व्हाट यू आर सेइंग? दैट्स अ वेरी सीरियस थिंग टू से। दूसरा कि अगर वो इंडिपेंडेंटली काम कर रहे हैं और आपके कंट्रोल में नहीं है तो फिर तो किसी के भी कंट्रोल में हो सकते हैं। दैट शुड गिव people a few sleepless nights. What do you say? This is my 2 cents on the issue because I just thought DGISPR कह रहे हैं कि ISI के लोग इन्वॉल्व हैं और रेंजर्स के लोग इन्वॉल्व हैं और वो एक्शन लेंगे। और वो डिस्क्राइब करते हैं कि जान फिशानी के जज्बे से सरशार उन्होंने ऐसी डिसीजन कर ली। तो आप ये कह रहे हैं कि ISI में मातहत लोग कराची में बैठे हुए और रेंजर्स कराची में बैठे हुए GHQ के इल्म में कुछ ना लाते हुए खुद प्लान बनाते हैं। इमेजिन ISI के मातहत कर्नल ब्रिगेडियर का छोटे मोटे लोग बैठे हुए हैं, चाय चल रही है कराची में, समोसे चल रहे हैं, एंड दे प्लान कि जी लेट्स कुक अप अ प्लान क्योंकि अवाम का दबाव बहुत है, एंड दे डिसाइड ओके दिस इज अ जीनियस प्लान दैट विल रियली वर्क, यू नो, और फिर उसको एग्जीक्यूट कर देते हैं और उतने किसी को खबर ही नहीं। वाह वाह माशाल्लाह। यू नो PR का मकसद क्या होता है? ISPR का मतलब है PR सर्विसेज फॉर द आर्मी, for the intelligence services. I'm sorry to have to inform you that's not great PR. I mean, this is not great marketing. This is not great PR. This is really slack. इसलिए क्योंकि आप कह रहे हैं कि ISI में नीचे जो मातहत तबका है वो कुछ भी कहीं भी प्लान करके एग्जीक्यूट भी कर देता है, एक नेशनल क्राइसिस बना देता है, एक ह्यूज एम्बैरेसमेंट बना देता है जहां चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को इंटरवीन करना पड़ता है। वाह, राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर यू, माशाल्लाह। तो भाई ये तो आपने बड़ी सीरियस एक अपने ही इदारे पे इल्जाम लगा दिया। अगर ऐसा हो रहा है तो इसकी इन्वेस्टिगेशन तो अलहदा बनती है। हाउ इज इट पॉसिबल कि एक हाई प्रोफाइल, द हाईएस्ट प्रोफाइल लीडर, एक खातून, और वो दूसरे
ہائی پروفائل لیڈر کی انویٹیشن پہ کراچی آئی ہیں ایک جلسے کے لیے, ہائی پروفائل جلسہ, دا ہول ورلڈ از ٹاکنگ اباؤٹ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ اور اس کے کراچی جلسے کے بارے میں, آل آئیز آر آن اٹ. اور اس وقت ایک کوئی چھوٹا موٹا افسر ادھر سے اور ایک چھوٹا موٹا سے جناب پلان ہیچ کرتے ہیں, کانوں کان خبر ہی نہیں ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ہم نے تو سنا تھا کہ آرمی میں اور جو آرمڈ سروسز ہیں اس میں بڑا ڈسپلن ہوتا ہے. ناؤ دس ریزز ٹو ویری امپورٹنٹ کوسچنس. ایک یہ کہ آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے آپ کے آفیسرس. از دیٹ سو؟ از دیٹ واٹ یو آر سیئنگ؟ دیٹس اے ویری سیریس تھنگ ٹو سے. دوسرا کہ اگر وہ انڈیپینڈنٹلی کام کر رہے ہیں اور آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے تو پھر تو کسی کے بھی کنٹرول میں ہو سکتے ہیں. دیٹ شوڈ گیو people a few sleepless nights. What do you say? This is my 2 cents on the issue because I just thought DGISPR کہہ رہے ہیں کہ ISI کے لوگ انوالوڈ ہیں اور رینجرز کے لوگ انوالوڈ ہیں اور وہ ایکشن لیں گے. اور وہ ڈسکرائب کرتے ہیں کہ جاں فشانی کے جذبے سے سرشار انہوں نے ایسی ڈیسیژن کر لی. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ISI میں ماتحت لوگ کراچی میں بیٹھے ہوئے اور رینجرز کراچی میں بیٹھے ہوئے GHQ کے علم میں کچھ نہ لاتے ہوئے خود پلان بناتے ہیں. امیجن ISI کے ماتحت کرنل بریگیڈیئر کا چھوٹے موٹے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, چائے چل رہی ہے کراچی میں, سموسے چل رہے ہیں, اینڈ دے پلان کہ جی لیٹس کوک اپ اے پلان, کیونکہ عوام کا دباؤ بہت ہے. اینڈ دے ڈیسائڈ اوکے دس از اے جینیس پلان, دیٹ ول ریئلی ورک یو نو. اور پھر اس کو ایکسیکیوٹ کر دیتے ہیں اور اتنے کسی کو خبر ہی نہیں. واہ واہ ماشاء اللہ. یو نو PR کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ ISPR کا مطلب ہے PR services for the army, for the intelligence services. I'm sorry to have to inform you that's not great PR. I mean, this is not great marketing, this is not great PR, this is really slack. اس لیے کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ISI میں نیچے جو ماتحت طبقہ ہے وہ کچھ بھی کہیں بھی پلان کر کے ایکسیکیوٹ بھی کر دیتا ہے, ایک نیشنل کرائسس بنا دیتا ہے, ایک ہیوج امبیرسمنٹ بنا دیتا ہے جہاں چیف آف دی آرمی اسٹاف کو انٹروین کرنا پڑتا ہے. واہ, راؤنڈ آف اپلاز فار یو, ماشاء اللہ. تو بھائی یہ تو آپ نے بڑی سیریس ایک اپنے ہی ادارے پہ الزام لگا دیا. اگر ایسا ہو رہا ہے تو اس کی انویسٹیگیشن تو علیحدہ بنتی ہے. ہاؤ از اٹ پاسبل کہ ایک ہائی پروفائل, دا ہائیسٹ پروفائل لیڈر, ایک خاتون, اور وہ دوسرے ہائی پروفائل لیڈر کی انویٹیشن پہ کراچی آئی ہیں ایک جلسے کے لیے, ہائی پروفائل جلسہ, دا ہول ورلڈ از ٹاکنگ اباؤٹ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ اور اس کے کراچی جلسے کے بارے میں, آل آئیز آر آن اٹ. اور اس وقت ایک کوئی چھوٹا موٹا افسر ادھر سے اور ایک چھوٹا موٹا سے جناب پلان ہیچ کرتے ہیں, کانوں کان خبر ہی نہیں ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ہم نے تو سنا تھا کہ آرمی میں اور جو آرمڈ سروسز ہیں اس میں بڑا ڈسپلن ہوتا ہے. ناؤ دس ریزز ٹو ویری امپورٹنٹ کوسچنس. ایک یہ کہ آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے آپ کے آفیسرس. از دیٹ سو؟ از دیٹ واٹ یو آر سیئنگ؟ دیٹس اے ویری سیریس تھنگ ٹو سے. دوسرا کہ اگر وہ انڈیپینڈنٹلی کام کر رہے ہیں اور آپ کے کنٹرول میں نہیں ہے تو پھر تو کسی کے بھی کنٹرول میں ہو سکتے ہیں. دیٹ شوڈ گیو people a few sleepless nights. What do you say? This is my 2 cents on the issue because I just thought YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.